तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल में नाम। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज़ नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ़ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों का मुताला पेश कर रहे हैं। अगर आप पहली बार ये प्रोग्राम देख रहे हैं तो मैं बताना चाहूँगा कि हम बहुत सी किताबों का मुताला कर चुके हैं। अगर आप हमारी पिछले प्रोग्राम्स को देखना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट biblemutalaya.com विज़िट कीजिए। वहाँ पर आपको तमाम कुतब के मुताले की तमाम एक साथ बआसानी मिल जाएंगी। आप इन्हें डाउनलोड कीजिए और अपनी लाइब्रेरी बनाइए और इन वीडियोस को देखकर कलाम की बहुत सी बातों को सीखिए। आज हम खुदा ने चाहा तो अय्यूब की किताब में से 12वें, 13वें, 14वें और फिर 15वें बाब का मुताला करेंगे और हम अभी तक अय्यूब के दुखों को देख रहे हैं। उसके दोस्तों ने उससे सख्त बातें की और उसके जख्मों पर नमक छिड़का और आज हम बहुत कुछ और जानेंगे। लेकिन उससे पहले मैं खुदा के खादमीन का स्टूडियोज में खैर मकदम करना चाहूँगा। डॉक्टर फयाज खुशामदीद। शुक्रिया भाई। डॉक्टर आदिल खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। डॉक्टर फयाज, सबसे पहले मैं 12वें बाब की चंद आयात पढ़ूंगा, फिर आपसे सवाल पूछूंगा। तब अय्यूब ने जवाब दिया, बेशक आदमी तुम ही हो और हिकमत तुम्हारे ही साथ मरेगी, लेकिन मुझ में भी समझ है जैसे तुम में है, मैं तुम में से नहीं। भला ऐसी बातें जैसी हैं कौन जानता नहीं। मैं उस आदमी की तरह हूं जो अपनी पड़ोसी की हंसी का निशाना बना। मैं वो आदमी था जो खुदा से दुआ करता और वो उसकी सुन लेता था। रास्त और कामिल आदमी हंसी का निशाना ही होता है। जो चैन से है उसके ख्याल में दुख के लिए हकारत होती है। ये उनके लिए तैयारी रहती है जिनका पांव फिसलता है। डाकुओं के डेरे सलामत रहते हैं और जो खुदा को गुस्सा दिलाते हैं वो महफूज रहते हैं। उन्हीं के हाथ को खुदा खूब भरता है। इन बातों पर अपनी राय दीजिए। 12वें बाब में अय्यूब ने अपनी बात को जारी रखा और उसने अपने दोस्तों की हिकमत पर सवाल उठाया। उसके दोस्तों ने जो बातें कहीं वो हकायक में शामिल हैं और वो सच का हिस्सा हैं। खुदा गुनाहगारों के खिलाफ है, ये सच है, पर ये मुकम्मल सच्चाई नहीं। और खुदा उनका मुखालिफ कब होता है, उन्हें कब सजा देता है। और हम जानते हैं कि आखिर में खुदा का कहर गुनाहगारों पर भड़कता है। वो रहीम और कहर करने में धीमा है और जरूरी नहीं कि जो शख्स मुश्किल में हो उसको खुदा ने उसके गुनाहों की सजा दी। और मैं कहूँगा कि ये एक हकीकत है, पर इस मामले में ये दुरुस्त बात नहीं है। उसने बताया कि खुदा गुनाहगारों को सजा देता है, पर अय्यूब के मामले में खुदा ने एक ईमानदार को आजमाइश में डाल दिया और इसीलिए उनके अल्फाज यहाँ सादिक नहीं आते। उन्होंने अपनी हिकमत के मुताबिक बात की थी, पर अय्यूब ने उनकी अक्ल को नाक़िस कहा और उनको सख्त जवाब दिए। और अय्यूब ने उन्हें बताया कि उनकी बातें इस मामले में बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं हैं। बेशक आदमी तो तुम ही हो और हिकमत तुम्हारे साथ मरेगी, और मुझ में भी समझ है जैसे तुम में है। ऐसा नहीं कि मुझे तुम्हारी बात की समझ नहीं। मैं तुमसे कम नहीं, मुझ में तुम जितनी हिकमत है मुझे इल्म है, मैं तुमसे कम नहीं। और जो तुम कहते हो वो असल बात नहीं। उसने चौथी आयत में कहा, मैं उस आदमी की तरह हूं जो अपने पड़ोसी की हंसी का निशाना बना है और तुमने मुझ पर तंज किया। रास्त और कामिल आदमी हंसी का निशाना होता ही है जो अपने पड़ोसी के लिए हंसी का निशाना बनता है। और फिर वो कहता है कि बेकसूर आदमी ने खुदा से दुआ की और खुदा ने उसकी दुआ सुन ली। अय्यूब बेकसूर था, लेकिन उसके दोस्तों ने उसकी हंसी उड़ाई। जो चैन से है उसके ख्याल में दुख के लिए हकारत होती है और ये उनके लिए तैयार रहती है जिसका पांव फिसलता है। और जब कोई कामिल आदमी फिसले तो ये उसका मजाक उड़ाते हैं।
ज़बूर 73 में लिखा है, क्योंकि जब मैं शरीरों की इकबालमंदी देखता तो मगरूरों पर हसद करता था। वो शरीरों से हसद करता था। और फिर वाज़ेह तौर पर लिखा है कि डाकुओं के डेरे सलामत रहते हैं। और इसके बाद वो ये भी कहता है कि जो खुदा को गुस्सा दिलाते हैं वो महफूज रहते हैं। और जो अपने हाथों में अच्छी चीजें लाते हैं और ये अच्छी चीजें उनके खजानों और खुदाओं को जाहिर करती हैं, वो अपने हाथ में लेकर उनका दिखावा करते हैं। अय्यूब बेकसूर था पर अपने पड़ोसी की हंसी का निशाना बना। और फिर 7वीं आयत में उसने अपने दोस्तों से कहा कि जो तुमसे सच बोल रहे हैं वो दुरुस्त नहीं, और लोग उसको जान नहीं पाते। जाकर समंदर की मछलियों से पूछ और हैवानों से पूछ और जमीन से पूछ के देख, वो खुदा की कुदरत और ताकत के बारे में खुदा क्या की बताती अजमत है? से सब लोग वाकिफ हैं। समंदर की मछलियां और जमीन और उसके पहाड़ जानते हैं कि खुदा कितना अजीम और कादिर है, और सब लोगों को मालूम है। फिर पर उसने खुदा जाहिर किया कि वो भी खुदा के बारे में जानता है। 13वीं आयत से उसने बताया कि वो खुदा के मुतालिक क्या जानता है। वो खुदा के बारे में जानते हैं। उसे जरूरत थी कि कोई उसे आकर कोई फर्क बताए, और उसे खुदा के प्यार, खुदा की तसल्ली और खुदा के रहमो करम की जरूरत थी। उन्होंने उसको खुदा की अजमत बयान की कि खुदा अजीम और कादिर है, और सब उसका खौफ मानते हैं और उसका इन बातों से इनकार नहीं। लेकिन ऐसी हालत में वो और बात सुनना चाहता था। फिर 13वीं आयत में कहा, खुदा में समझ और कुवत है, उसके पास मसलहत और दानाई है। देखो वो ढा देता है तो फिर बनता नहीं, वो आदमी को बंद कर देता है तो फिर खुलता नहीं। देखो वो मींह को रोक लेता है तो पानी सूख जाता है, फिर जब वो उसे भेजता है तो वो जमीन को लौट देता है। आप मुझे उन खुसूसियात के बारे में बताइए जो अय्यूब ने बयान की। उसने कहा, समुंदर की मछलियों से पूछो, वो तुम्हें बताएंगी, खुदा की खलकत बताएगी। अय्यूब ने अपने अल्फाज से बयान किया कि वो भी खुदा के मुतालिक जानता है। दरअसल उसने उनसे बेहतर अल्फाज इस्तेमाल किए, जैसे खुदा में समझ और कुवत है, उसके पास मसहलत और दनाई है। उसने खुदाम के बारे में शानदार अल्फाज कहे। अय्यूब उससे वाकिफ है और उसका और खुदा का पुराना रिश्ता और पुरानी रफाकत थी। और मैं कहूँगा कि खुदा उसकी दुआओं का जवाब देता है, पर अब वो ऐसी हालत में है जहाँ वो जरूरत में उसे अलग है। दवा की जरूरत है। जी। उसे रहीम खुदा की जरूरत है जो इंसान का साथ देता है। 13वां बाब, मेरी आंख ने तो ये सब कुछ देख लिया है, मेरे कान ने ये सुना और समझ भी लिया है। जो कुछ तुम जानते हो उसे मैं भी जानता हूँ। मैं तुमसे कम नहीं, मैं तो कादर मुतलक से गुफ्तगू करना चाहता हूँ। मेरी आरज़ू है कि खुदा के साथ बहस करूँ, लेकिन तुम लोग तो झूठी बातों के घड़ने वाले हो। तुम सब के सब निकम्मे तबीब हो। काश तुम बिल्कुल खामोश हो जाते, यही तुम्हारी अक्लमंदी होती। अब मेरी दलील सुनो और मेरे मुंह के दावे पर कान लगाओ। क्या तुम खुदा के हक में नाराजगी से बातें करोगे और उसके हक में फरेब से बोलोगे? क्या तुम उसकी तरफदारी करोगे? क्या तुम खुदा की तरफ से झगड़ोगे? क्या यह अच्छा होगा कि वो तुम्हारी तफ्तीश करे? क्या तुम उसे फरेब दोगे जैसे आदमी को? वो जरूर तुम्हारी मुलामत करेगा। अगर तुम खुफिया तरफदारी करो, क्या उसका जलाल तुम्हें डरा ना देगा और उसका रोब तुम पर ना छाएगा? तुम्हारी मार्फत बातें राह की कहावतें हैं, तुम्हारी फसलें मट्टी की फसलें हैं। भाई, मैं इन अल्फाज पर बात करना चाहूंगा। अय्यूब ने अपने दोस्तों को एक उम्दा जवाब दिया। वो क्या था? मैं ये कहूँगा कि अय्यूब ने इस हिस्सा में अपने दोस्तों से और खुदा से एक दरख्वास्त की। उसने अपने दोस्तों से क्या कहा? काश तुम बिल्कुल खामोश हो जाते, तुम बहुत बोलते हो, तुम बहुत कुछ बोल चुके हो, तुम सोचते हो तुम खुदा को फरेब दे सकते हो। बेहतर है कि तुम चुप रहो और कुछ ना कहो। और देखें, यहाँ तुम्हारा चुप रहना बात करने से बेहतर है। यहाँ पर सही। इमसाल 17वें बाब की 28वीं आयत में लिखा है, अहमक भी जब तक खामोश है अक्लमंद गिना जाता है, जो अपने लब बंद रखता है होशियार है। बेशक इंसान दानाओं की तरह बोलता है, बेहतर है वो चुप रहे। उसने खुदा से दरख्वास्त की और उम्मीद की कि खुदा उसको इजाज़त दे कि वो उसके साथ बहस करे। उसने इस आयत में कहा कि 3री आयत में यूँ लिखा है कि मैं तो कादर मुतलिक से गुफ्तगू करना चाहता हूँ। मेरी आरज़ू है कि मैं खुदा के साथ बहस करूँ। यकीनन खुदा ने उसका जवाब दिया, पर अभी नहीं। खुदा ने उसका जवाब अय्यूब की किताब के आखिरी अब्वाब में दिया था। सही। हम एक छोटे से वक्फे के बाद अपने मुताले को जारी रखेंगे। नाज़रीन, मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद।
पुराने अहद नामे में मुर्दों में से जी उठने के बारे में ज्यादा बात नहीं की गई क्योंकि अभी खुदावंद यीशु मसीह ने मौत पर फतह हासिल नहीं की थी। सो अय्यूब का मायूस होना काबिले फहम है, पर उसकी उम्मीद हैरान कुन है। उसकी ख्वाहिश थी कि खुदा उसको मुर्दों में शामिल करके फिर से जिंदा कर दे कि वो मर कर भी जिंदा हो जाए। लिहाजा आज हम इन हकाइक से वाकिफ हैं और हमें मालूम है कि मुर्दे फिर जिंदा होंगे। एक बार फिर से खुशामदीद। आइए अय्यूब के 13वें बाब के मुताले को जारी रखते हैं। डॉक्टर फयाज, मैं 13वें बाब की चंद आयत पढ़ने के बाद आपसे सवाल पूछूंगा। 13वें बाब की 13वीं आयत में अय्यूब ने अपने दोस्तों से कहा, तुम चुप रहो, मुझे छोड़ दो ताकि मैं बोल सकूं, और फिर मुझ पर जो बीते सो बीते। मैं अपना ही गोश्त अपने दांतों से क्यों चबाऊं और अपनी जान अपनी हथेली पर क्यों रखूं? देखो वो मुझे कत्ल करेगा, मैं इंतजार नहीं करूंगा। बहरहाल मैं अपनी राहों की ताईद उसके हजूर करूंगा। ये भी मेरी निजात का बाइस होगा, क्योंकि कोई बेखुदा उसके सामने नहीं आ सकता। मैं तकरीर को गौर से सुनूं और मेरा बयान तुम्हारे कानों में पड़े। देखो मैंने अपना दावा दुरुस्त कर लिया है। मैं जानता हूं कि मैं सादिक हूं। कौन है जो मेरे साथ झगड़ेगा? क्योंकि फिर तो मैं चुप होकर अपनी जान दे दूंगा। फक्त दो ही काम मुझसे ना कर, तब मैं तुझसे नहीं छुपूंगा। अपना हाथ मुझसे दूर हटा ले और तेरी हैबत मुझे खौफजदा ना करे। तब तेरे बुलाने पर मैं जवाब दूंगा, या मैं बोलूं और तू मुझे जवाब दे। मेरी बदकारियां और गुनाह कितने हैं, ऐसा करके मैं अपनी खता और गुनाह को जान लूं। तू अपना मुंह क्यों छुपाता है और मुझे अपना दुश्मन क्यों जानता है? क्या तू उड़ते पत्ते को परेशान करेगा? क्या तू सूखे डंठल के पीछे पड़ेगा? क्योंकि तू मेरे खिलाफ तल्ख बातें लिखता है और मेरी जवानी की बदकारियां मुझ पर वापस लाता है। तू मेरे पाँव काठ में ठोकता और मेरी सब राहों की निगरानी करता है और मेरे पाँव के गिर्द खत खींचता है। अगरचे मैं सड़ी हुई चीज की तरह हूं जो फना हो जाती, या उस कीड़े की मानिंद हूं जिसे कीड़े ने खा लिया हो। मुझे अय्यूब की इन बातों पर अपनी राय दें। दरअसल मैं कहूंगा कि 15वीं और 16वीं आयत में अय्यूब की बातों से यह साबित हुआ कि वो गुनाहगार नहीं है। उसके दोस्त कहते हैं लेकिन उसने कोई बदी नहीं की, ना उसके डेरे में नाराजगी है। उन्होंने कहा कि अपने डेरे से नाराजगी को दूर कर। जैसे पहले बाब में लिखा है, 42वें बाब में भी उसने ईमानदार होने की बात की और उसने खुदावंद पर अपने ईमान का ऐलान किया और वो नहीं जानता कि खुदावंद ने उस पर सख्ती क्यों की और खुदावंद ने अपना चेहरा उससे क्यों छुपा लिया। उसने खुदावंद पर अपने इत्मीनाद का इजहार करके कहा, देख वो मुझे कत्ल करेगा, मैं इंतजार नहीं करूंगा। बहरहाल मैं अपनी राहों की तायद उसके हजूर करूंगा। अगर वो मुझे कत्ल भी कर दे तो भी मैं उस पर भरोसा रखूंगा और मुझे उम्मीद है कि वो मुझे बचाएगा। और 16वीं आयत में लिखा है, ये भी मेरी निजात का बाइस होगा। मुझे यकीन है कि एक दिन खुदावन मुझे बचा लेगा। अभी वो नहीं जानता था कि खुदावन ने ये सब क्यों कर किया। और अगर आप अय्यूब से पूछें, उसने 20वीं आयत में 2 बातें कहीं जो कि एक दूसरे से मेल नहीं खाती। उसने खुदावन से खौफजदा होकर ये कहा, फक्त 2 ही चीजें मुझसे ना कर, तब मैं तुझसे नहीं छुपूंगा। यहाँ उसे 2 चीजें चाहिए। पहला कि मुझे अकेला छोड़ दे और मुझे अपनी हैबत से खौफजदा ना कर। पर मैं चाहता हूं कि अगर तू करीब आए और मुझसे बात करके मुझे बताए कि तूने ये क्यों किया, तू क्या महसूस करता है। और अगर अय्यूब से पूछा जाए क्या वो चाहता है कि खुदा उसे छोड़ दे और उसकी हैबत उसे खौफजदा ना करे, या वो चाहता है कि खुदा उसके पास आकर उससे बात करे, तो वो सिर्फ हाँ कहेगा। पर ऐसा कैसे मुमकिन है कि वो छोड़ भी दे और उसके करीब भी आए? और वो उसके नजदीक कैसे आए? क्योंकि अय्यूब उससे खौफजदा है। वो उसके पास जाकर बात कैसे कर सकता है? ये दोनों चीजें एक साथ नहीं हो सकती। और इसका क्या हल है? इसका हल उसके एक दोस्त ने 33वें बाब में दिया और बराकील बुजी के बेटे अलीहू ने कहा, देख खुदावन के हजूर मैं तेरे बराबर हूँ, मैं भी मट्टी से बना हूँ। सही। मेरा रब तुझे हरासाना करेगा और मेरा दबाव तुझ पर भारी ना होगा। तो मैं खुदा की तरफ से कहता हूँ
خدا کے حضور میں اہم تیرے نہیں۔ برابر ہوں، اور خدا کے حضور میں بھی مٹی سے بنا ہوں، میں بھی انسان ہوں، اور دیکھ میرا رب تجھے ہراساں نہ کرے گا اور میرا دباؤ تجھ پر بھاری نہ ہوگا۔ اور سچ تو یہ ہے کہ ہم خداوند سے ڈرتے ہیں، اور میں کہوں گا کہ یقیناً خداوند عظیم اور بڑا ہے، پر ہم چاہتے ہیں کہ وہ ہمارے پاس آئے اور دعا کرے، محبت اور نرمی کے ساتھ بات کرے۔ یہ کیسے ہوگا؟ مسیح کے ذریعے۔ جب مسیح دنیا میں آیا، اس نے کہا میں ہوں، یہ نہیں کہا کہ خدا کے حضور میں تیرے برابر ہوں، کیونکہ وہ خود خدا ہے خدا ہے۔ یا میں مٹی سے بنا ہوں۔ نہیں، خداوند نے کہا بلکہ میرے لیے ایک دن تیار کیا، اور انسانی شکل جی میں ظاہر بالکل۔ ہو کر وہ انسان جیسا بن گیا، پر وہ ہماری طرح انسان نہیں ہے۔ میرا رب تجھے ہراساں نہ کرے گا اور میرا دباؤ تجھ پر بھاری نہ ہوگا۔ جب مسیح کسی کے قریب گیا تو کون اس سے خوفزدہ ہوا؟ کیا نیک سامری خوفزدہ ہوا؟ کیا عین فعل میں پکڑے جانے والی عورت اس سے خوفزدہ ہوئی؟ جبکہ مسیح کے پاس اسے سنسار کرنے کا حق تھا، اور مسیح کے شاگردوں نے اس کے ساتھ کھایا اور پیا۔ اور یوحنا اسکریوتی سے پوچھیں، جس نے اسے دھوکہ دیا، اور مسیح نے کہا میاں جس کام کو آیا ہے وہ کر لے۔ اور جس نے بھی مسیح سے بات کی، کیا اس نے انہیں خوفزدہ کیا؟ وہ ان سب کے ساتھ شفقت سے پیش آیا اور خدا کا کلام ہم تک پہنچایا۔ اور یہ ایوب کے الفاظ تھے کہ ہم خدا کا شکر کرتے ہیں کہ ہم آج کے دن میں زندگی بسر کرتے ہیں، اور خدا دھیمی آواز میں ہم سے بات کرتا ہے اپنے عزیز بیٹوں کے ذریعے۔ بہت ہی خوبصورت الفاظ، شکریہ۔ جی، کس کا سوال ہے؟ میرا سوال ہے، ہم اکثر ایوب کی طرح پیش آتے ہیں، جب ہم پر آزمائش کا بوجھ ہو تو ہم مایوس ہوتے ہیں اور ٹوٹ جاتے ہیں۔ جب خداوند کا ہاتھ ہم پر بھاری ہو، اس وقت ہمیں اپنے گرد لوگوں کے الفاظ سے تسلی نہیں ملتی۔ جو خود مشکل میں نہ ہو، اس کو ہمارے دکھ کا اندازہ نہیں ہو سکتا۔ جی، جب ہم پر ایوب جیسی آزمائش آئے تو ہم کیا کریں؟ ہم اپنی زبان اور اپنے الفاظ پر کیسے قابو پائیں؟ جیسے زبور 42 کے زبور نویس میں کہا گیا ہے کہ جب وہ دکھ میں گر گیا اور اس پر بوجھ پڑا تو اس نے کہا، اے میری جان تو کیوں گری جاتی ہے، تو اندر ہی اندر کیوں بے چین ہے؟ خدا سے امید رکھ۔ مسئلہ پر غور کرتے رہنے سے اس کا حل نہیں ملتا۔ اس کا حل ہے کہ آپ خدا پر نگاہ کریں۔ خدا میں میری شفا ہے، اور وہ صرف وہ جواب دیتا ہے جس حال سے بھی میں گزروں۔ اگر مجھے آزمائش کے دوران جواب نہ بھی ملے، وہ مجھے حوصلہ دیتا ہے۔ وہ میری جان کو بحال کرتا ہے۔ ایوب 35 میں لکھا ہے کہ ظلم کی کثرت کی وجہ سے وہ چلاتے ہیں، اور زبردست کے بازو کے سبب سے وہ مدد کے لیے دہائی دیتے ہیں، پر کوئی نہیں کہتا خدا میرا خالق کہاں ہے جو رات کے وقت نغمے عنایت کرتا ہے۔ آزمائش میں ہم اپنی شکایت کا اظہار لوگوں کے سامنے کر کے ان میں اپنی پناہ کو ڈھونڈتے ہیں، جبکہ ایک دوسرا راستہ بھی ہے۔ خداوند کے پاس جائیں اور اسے کہیں، خداوند میرے حالات کو تبدیل کر۔ تو رات کے وقت نغمے عنایت کرتا ہے اور درد میں ہمیشہ ساتھ رہتا ہے، اور وہ خداوند ہی ہے جو ہمیں خوبصورت گیت اور نغمے دیتا ہے۔ جو شخص خداوند کے پاس سوال لائے، خداوند اس کو جواب دینے میں دیر نہیں کرتا، وہ جواب دیتا ہے جی، اور جواب نہ دینے تک اس کو تسلی بخشتا ہے، اس کی وضاحت کرتا ہے۔ خداوند اس کو اس سب کی وجہ بتاتا ہے۔ ہم ہمیشہ مسائل پر توجہ دیتے ہیں۔ اگر ہم مسائل پر نظر رکھیں تو خدا کو نہیں دیکھ سکتے اور ہمیں صرف پریشانی نظر آتی ہے۔ ہم خدا پر توجہ نہیں دیتے جبکہ خدا ہر وقت موجود ہوتا ہے، لہٰذا پریشانی ہماری دشمن ہے، لیکن خدا ہماری پریشانی اور ہماری ضروریات میں ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ خدا کے پاس آئیں، وہ جواب دے گا۔ شونیمی عورت کو یاد رکھیں، اس کا بیٹا مر گیا تھا، پر وہ اسے چھوڑ کر مرد خدا کے پاس چلی گئی۔ اس کو اپنا جواب مل گیا۔ سارپت کی بیوہ نے اپنے بیٹے اور اپنی پریشانی پر توجہ دی، اس نے خدا اور ایلیا نبی پر دھیان نہیں دیا۔ جب آپ مشکل میں ہوں تو خدا میں پناہ لیں۔ اس سے یہ مت کہیں کہ تو نے ایسا میرے ساتھ کیوں کیا، بلکہ سیکھنے کی روح کے ساتھ اس کے کاموں کو سمجھیں۔ خدا کے کاموں پر سوال اٹھانے اور اس سے درخواست کر کے پوچھنے میں بہت زیادہ فرق ہے۔ اس کا وعدہ ہے وہ جواب دے گا۔ ڈاکٹر فیاض 14ویں باب میں لکھا ہے، انسان جو عورت سے پیدا ہوتا ہے تھوڑے دنوں کا ہے اور دکھ سے بھرا ہے، پھر وہ پھول کی طرح نکلتا اور کاٹا جاتا ہے، وہ سایہ کی طرح اڑ جاتا ہے
اور ٹھہرتا نہیں۔ یہاں پھر سے انسان کے بارے میں بات ہوئی۔ پہلے اس نے کہا انسان دکھ کے لیے پیدا ہوا، اور پھر انسان جو عورت سے پیدا ہوتا ہے تھوڑے دنوں کا ہے اور دکھ سے بھرا ہے۔ ہمیں ایوب کی اس بات کے متعلق بتائیے۔ اس کے الفاظ سچے ہیں۔ جب یعقوب فرعون کے پاس گیا تو اس نے پوچھا کہ تیری عمر کتنے سال کی ہے؟ تو اس نے جواب دیا میری زندگی کے ایام تھوڑے اور دکھ سے بھرے ہوئے رہے۔ تب یعقوب 137 برس کا تھا اور اس کے بعد 10 سال اور جیا۔ 147 سال بھی ابدیت کے مقابلے میں کچھ نہیں ہے، اور اگر وہ 1000 سال بھی جیتا تو بھی کچھ نہ ہوتے، کیونکہ بائبل میں لکھا ہے کہ انسان جو عورت سے پیدا ہوا ہے وہ تھوڑے دن کا ہے اور دکھوں سے بھرا ہے۔ ہمارے دن دکھ سے بھرے ہیں اور ہماری زندگی مصیبتوں سے بھری ہے۔ پر میں بتانا چاہوں گا کہ یہاں اس نے اس انسان کی بات کی جو عورت سے پیدا ہوا ہے، جو خدا سے پیدا نہیں ہوا۔ جس نے مسیح کو نجات دہندہ قبول نہیں کیا وہ مسیح کے بچوں میں شمار نہیں ہوتا، اور وہ اب تک خدا سے پیدا نہیں ہوا ہے۔ پر جس نے بھی خدا کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا ہے وہ اب عورت سے پیدا ہوا انسان نہیں بلکہ وہ خدا سے پیدا ہوا ہے، اور جو خداوند یسوع پر ایمان لائیں وہ خدا کے بچے کہلائیں گے، اور ان کے دن مصیبتوں میں سے نہیں گزرتے۔ ہاں، دنیا میں مشکلات ہیں، پر ان مشکلات کے بیچ ان کو آسمان سے ملنے والی خوشی اور تسلی کا وعدہ کیا گیا ہے۔ عورت سے پیدا ہونے والا انسان دکھ سے بھرا ہے، پر جو بھی اس پانی میں سے پیے گا پھر پیاسا نہ ہوگا۔ اور سلیمان جیسی وہ پیاسا زندگی ہوگا۔ تو کسی کی بھی نہیں تھی۔ اس نے بھی کہا کہ سب باطل ہے اور ہوا کی چرن ہے اور دنیا میں کچھ فائدہ نہیں، اور میں کہوں گا کہ ایوب نے بالکل صحیح جی کہا۔ ٹھیک ہے، ایک وقفے کے بعد اپنے مطالعے کو جاری رکھیں گے۔ ناظرین، ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد پھر سے حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ عزیز ناظرین، ایک بار پھر سے خوش آمدید۔ آئیے ایوب کی کتاب کے 14ویں باب کے مطالعے کو جاری رکھتے ہیں۔ بھائی عادل، میں 14ویں باب کی 7ویں آیت سے پڑھوں گا، کیونکہ درخت کی تو امید رہتی ہے، اگر وہ کاٹا جائے تو پھر پھوٹ نکلے گا اور اس کی نرم نرم ڈالیاں موقوف نہ ہوں گی۔ اگرچہ اس کی جڑ زمین میں پرانی ہو جائے اور اس کا تنا مٹی میں گل جائے تو بھی پانی کی بو پاتے ہی وہ شگوفے لائے گا اور پودے کی طرح شاخیں نکالے گا۔ لیکن انسان مر کر پڑا رہتا ہے، بلکہ انسان دم چھوڑ دیتا ہے، اور پھر وہ کہاں رہا؟ آپ ہمیں ان آیات کے متعلق بتائیے۔ ایوب کی زندگی درخت جیسی تھی، یعنی اگر اس کو کاٹ بھی دو تو اس کو امید تھی کہ وہ پھر ہرا بھرا ہوگا، اس کے شگوفے برباد نہیں ہوں گے۔ اس نے کہا کہ درخت کی جڑیں سالوں سے زمین کے اندر ہیں، جب ان کو پانی ملے گا تو وہ پھر بڑھائیں گی اور اس پر پھول آئیں گے۔ اسے امید تھی کہ درخت کٹنے کے بعد بھی وہ دوبارہ ہرا بھرا ہوگا، یعنی موت سے اس کی زندگی کا خاتمہ نہیں ہوگا، موت کے بعد بھی ایک زندگی ہے۔ اسی باب کے 14ویں آیت سے یہ واضح ہوتا ہے کہ اگر آدمی مر جائے تو کیا پھر وہ جیسا جائے گا؟ وہ اپنی جنگ کے کل ایام میں منتظر رہتا ہے جب تک میرا چھٹکارا نہ ہوتا۔ اسی خیال کا اظہار 19ویں باب کی آیت میں کیا گیا ہے، 26ویں آیت میں، اور اپنی خال کے اس طرح برباد ہو جانے کے بعد بھی میں اپنے اس جسم میں سے خدا کو دیکھوں گا، یعنی موت اس کی زندگی کا خاتمہ نہیں ہے، بلکہ موت کے بعد بھی ایک زندگی ہے جو کہ الہی زندگی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ مہمان کیا کہتے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ انسان جو عورت سے پیدا ہوتا ہے تھوڑے دنوں کا ہے اور دکھ سے بھرا ہے۔ ہمیں صرف تب اطمینان حاصل ہوتا ہے جب ہم خدا سے پیدا ہوں۔ مجھے 15ویں آیت بہت پسند آئی۔ دیکھو وہ مجھے قتل کرے گا، میں انتظار نہیں کروں گا، بہرحال میں اپنی راہوں کی تائید اس کے حضور کروں گا۔ یہاں اس کو کسی بات کی سمجھ نہیں تھی، تب بھی اس نے خدا پر بھروسہ کیا۔ اس کو سمجھ نہیں تھی، پھر بھی اس نے خدا کی بھلائی اور شفقت پر بھروسہ کیا۔ جی 13ویں باب کی 15ویں آیت میں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ جیسے ہی ہم بائبل مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مسیحی سب چیزوں کا واحد حل ہے۔ مشکل کتنی بھی بڑی ہو، ہمیں چاہیے کہ اپنی آنکھیں صرف خداوند پر لگائیں۔
میں نے سیکھا کہ ایوب کو خداوند کے ہاتھ کے نیچے بوجھ محسوس ہوا، تب بھی وہ اس کے پاس ہی آیا۔ اسے خداوند کے ہاتھ سے دکھ ملا، پر اس کے پاس خداوند کے علاوہ کوئی پناہ نہیں تھی۔ وہ بچوں کی طرح ہے، جب باپ اپنے بیٹے کی تربیت کے لیے اس کو سزا دے، بیٹا پھر بھی اپنے باپ کے پاس آتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم بھی ہر حالات میں یوں ہی کریں، بے شک وہ سب حالات خداوند کی طرف سے ہوں، اس میں پناہ لیں، کہیں خداوند ہمارا تیرے سوا اور کوئی نہیں ہے۔ مجھے بھی ایوب کی یہ بات بہت پسند آئی، حالانکہ اس کے دوستوں نے بے وقوفی سے بات کی، پر اس کو خداوند پر بھروسہ تھا اور اس کے پاس مصلحت اور دانائی ہے، تو اس نے خداوند پر اعتماد کیا اور ہر حال میں اس پر اپنی نگاہ رکھی۔ وہ خدا کے آگے جھکا اور اس نے اپنی آنکھیں صرف خدا کی طرف لگائیں۔ صحیح۔ خدا آپ سب کو بہت برکت دے۔ خادمین کا بھی شکریہ۔ اگلے پروگرام میں ہم اپنے مطالعے کو جاری رکھیں گے۔ عزیز ناظرین، ایوب کے کئی سوال تھے۔ سوال ہونا مسئلہ نہیں ہے۔ اگر حالات میں الجھ کر آپ کے ذہن میں بہت سے سوالات آئیں تو انہیں خدا کے سامنے رکھیں۔ عزیزوں، لوگوں کی باتوں میں نہ آئیں اور نہ ان کی سنیں۔ ایوب نے کہا، تم سب کے سب نکمے طبیب ہو۔ ہر شخص نے ایوب کو اس کی بیماری کے لیے مختلف دوا دی، لیکن وہ صحت یاب نہ ہوا۔ طبیبوں کا خیال تھا کہ وہ دوا اثر کرے گی، پر ایوب کی بیماری کی دوا وہ نہیں تھی۔ لوگ آپ کو نصیحت دیتے ہیں جو آپ کے لیے مناسب نہیں۔ جو آپ کے حالات کو سمجھتا ہے وہی یہ کر سکتا ہے، وہی آپ کو آپ کے سوالوں کا جواب دے سکتا ہے، اور وہ خداوند یسوع مسیح ہے، مجسم کلام۔ اس نے بتایا کہ خدا کیسا دکھتا ہے، وہ ہمیں پیار کرتا اور ہماری پرواہ کرتا ہے۔ اگر آپ کو خدا کے بارے میں جاننا ہے تو لوگوں کی باتیں مت سنیں، بلکہ بائبل کو پڑھیے کہ خدا نے کیا کہا۔ خداوند یسوع مسیح سے پوچھیں، اکلوتا بیٹا جو باپ کی گود میں ہے، اسی نے ظاہر کیا۔ اگلی قسط میں آپ سب سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ النعمة وبسكب نفسي أمامك ناظر ليك واسجد لك من قلبي وبطلب إنك ترفع نفسي إليك بدخل عرش النعمة وبسكب نفسي أمامك ناظر ليك واسجد لك من قلبي وبطلب إنك ترفع نفسي إليك أصلك سامع قلبي الضارع قلبي اللي بيشتاق لحضورك المس روحي اشفي جروحي واكشف كل خبايا بنورك أصلك سامع قلبي الضارع قلبي اللي بيشتاق لحضورك المس روحي اشفي جروحي واكشف كل خبايا بنورك. تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو، تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ، کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔